रानो कवि और उसका पति दोनों नदी के किनारे बैठे थे। रानो कवि अपने पति से कहती है, अरे जी, आपने सुना है तुम्ही के पास काफ़ी सारे ज़ेवरात हैं। मेरा तो बहुत ही मन करता है कि मेरे पास बहुत सारे सोने के गहने हों, लेकिन क्या करूं, हमारे पास तो कुछ भी नहीं है। तुम भी कुछ अच्छी सी नौकरी भी नहीं करते हो कि तुम मुझे थोड़े से ज़ेवर ही गहने दिलवा दो। मेरे पास भी सोने के गहने होते तो मैं भी जंगल के पक्षियों को पहनकर दिखाती। अरे उन्हें भी पता लगता कि रानू ने कैसे गहने पहने हैं। रानो, मैं भी तुम्हें कभी गहने बना ही दूंगा। अभी तो चलो, जंगल में लकड़ काटनी है और जाके बाजार में भी बेचनी है। तुम यहाँ ठंडी जगह बैठकर बातें ही करती रहोगी। जब रानो कौवे और कालू कौवा जंगल में लकड़ियाँ काटने के लिए जा रहे थे, फिर वो एक जगह जाकर लकड़ियाँ काटने लग जाते हैं। जैसे ही रानो लकड़ियों के गट्ठे पे कुल्हाड़ मारती है, वहाँ से नीचे से सोने की एक बोरी निकल आती है। अरे कालू, आओ देखो, यहाँ से क्या निकला है। अरे रानो, क्या हो गया है, आराम से लकड़ियाँ काटो। अरे कालू, आकर देखो तो सही। अरे क्या है, सांप निकल आया है क्या। अरे नहीं, यहाँ तो एक बड़ा खजाना निकल आया है। खजाना? कैसा खजाना? अरे आकर देखो तो सही। कालू और जब वो आकर देखता है, वहाँ तो खजाने की एक बड़ी सी बोरी पड़ी थी। अरे ये क्या? अरे मुझे लगता है ये पहले वक्तों के लोगों ने रखी थी। इस पर ऊपर बड़ा पेड़ पौधा हो गया था, जिसकी वजह से ये खजाना नीचे दब गया था। आज हमारी किस्मत में था। अब मैं लूँगी बड़े बड़े सोने के गहने। फिर लकड़ियाँ काटने को छोड़ दो, जल्दी से ये खजाने की बोरी उठाते हैं और घर को चलते हैं। हाँ हाँ कालू, तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो। जल्दी से हम ये खजाना उठाते हैं, घर को जाते हैं। फिर रानो कौवी और कालू कौवा वो खजाने की बोरी को बंद करते हैं। रानू कवि और कालू कौवा वो सोने की बोरी उठाकर अपने घर की तरफ चल पड़ते हैं। फिर कालू और रानू वो सोने को थैले लेकर घर पहुंच जाते हैं। अरे कालू, अरे इस सोने को थैले को मैं खोल कर देखना चाहती हूँ। अरे रानू, देखा तो था। नहीं, अभी मैं फिर देखूंगी और इस सोने को मैं गहने बनाऊंगी और गरीब पक्षियों को मैं जलाऊंगी। अरे गरीब पक्षियों को भी तो पता चलना चाहिए रानू के पास कितना सोना है। मैं तो इस सोने में से किसी को एक टक्का भी ना दूं। मैं तो अपने पास ही रखूंगी संभाल कर और रंग बिरंगे गहने बनाकर पक्षियों को दिखाया करूंगी। हाँ हाँ, बिल्कुल राना, तुम ऐसे ही करना। हम जंगल के सबसे अमीर पक्षी होंगे। हाँ हाँ कालू, बिल्कुल, हम जंगल के बड़े अमीर पक्षी हुआ करेंगे। अरे मैं ज़रा अपने सोने को एक नज़र देखना चाहती हूँ। मेरा तो दिल करता है मैं इसे बार बार देखूं। जब कालू वो थैला खोलती है तो क्या देखते हैं, वहाँ तो लोहे के कुछ पीस पड़े थे। अरे ये क्या, हमने तो सोने का थैला भरा हुआ लाया था, ये तो सिल्वर के पीस हैं। अरे रानो, क्यों फिक्र करती हो। अरे सिल्वर भी तो अच्छे दामों सेल हो जाता है। हम सिल्वर ही सेल कर देंगे, कुछ ना मिलने से तो अच्छा है ना। ये सुनकर रानो कौवी को कालू समझाता है कि वो गहने इस सिल्वर के भी बना सकती है, या इस सिल्वर को सेल करके मैं तुम्हें गहने बनवा दूंगा। लेकिन रानो तो सुनने वाली ही नहीं थी। वो तो रोने लग जाती है और बहुत ही उदास हो जाती है। अरे रानो, तुम सिल्वर के ही गहने पहन लेना। सिल्वर के गहने भी हमारे गांव में पक्षियों के पास नहीं है। तुम्हारे पास सिल्वर के गहने तो हो जाएंगे ना। अगली सुबह रानो और कालू कौवा वो सिल्वर का थैला लेकर लूसी कबूतर के पास पहुंच जाते हैं।
رانو کہتی ہے لوسی کبوتر میرے سے یہ اچھے داموں سے خرید لیں، یہ بڑا ہی اچھا سلور ہے۔ وہ اپنے سلور کی تعریف کرتے ہیں۔ لوسی کبوتر کہتا ہے اچھا میں اچھے داموں ہی خریدوں گا، ذرا اپنا یہ سلور کا تھیلا مجھے کھول کر تو دکھاؤ، دیکھو تو صحیح آپ کا سلور کیسا ہے۔ وہ تھیلا کھولتا ہے تو وہ حیران ہی رہ جاتے ہیں، وہاں تو راکھ تھی۔ ارے یہ کیا، تم میرے لیے راکھ لے کر آئے ہو، مجھ سے مذاق کر رہے ہو؟ ارے نہیں لوسی، ہم آپ سے مذاق نہیں کر رہے، یہ تو ہم سلور لے کر آئے تھے، یہ راکھ کیسے بن گئی؟ وہ دونوں پھٹی آنکھوں کے ساتھ اس راکھ کو دیکھ رہے تھے اور لوسی کبوتر ان کو باتیں سنا رہا تھا۔ ارے تم لوگ میرے ساتھ ادھر آ کے مذاق کرنے آئے ہو، چلو اپنا تھیلا اٹھاؤ، یہاں سے بھاگو۔ ارے لوسی کبوتر، ہم تم سے بالکل مذاق نہیں کر رہے تھے، واقعی میں ہی یہ سلور تھا، ہمیں تو لگتا ہے یہ کوئی چمکاری سلور تھا جو کہ ایک دم راکھ بن گیا ہے۔ ارے چلو لوسی کبوتر، ہم چلتے ہیں۔ پھر رانو کوی اور کالو کوا وہ تھیلا اٹھا کر چلنے لگ جاتے ہیں۔ لوسی کبوتر کہتا ہے آج کے بعد تم لوگ ایسی مذاق کسی سے مت کرنا، نہیں تو تمہارے لوگوں کے ساتھ بہت ہی برا ہوگا۔ ارے نہیں، رانو کوی اور کالو کوا وہ راکھ اٹھا کر ایک جنگل کے درخت کے نیچے پھینک دیتے ہیں۔ ایک دن وہاں ٹنی کا گزر ہوتا ہے، وہ راکھ سے اتنا بڑا تھیلا دیکھ کر کہتی ہے ارے اس راکھ کو کھیت میں ڈالنے سے زمین نرم ہو جاتی ہے، مجھے اس راکھ کو اپنی زمین میں ڈال لینا چاہیے، چلو اس راکھ کو میں اپنے گھر لے جاتی ہوں۔ پھر ٹنی اسی طرح سوچتے ہوئے وہ راکھ اٹھا کر اپنے گھر کی طرف نکل پڑتی ہے اور پھر وہ راکھ کا تھیلا اپنے گھر کونے میں رکھا ہوتا ہے۔ ارے اس راکھ میں سے میں مٹھو طوطے کو بھی دے دیتی ہوں، وہ بھی اپنے کھیت میں ڈال لے گا اور اس کا کھیت بھی نرم ہو جائے گا اور اس کے کھیت میں بھی اچھی فصل ہو جائے گی۔ اپنے سے زیادہ دوسرے پکشیوں کا خیال رکھتی ہے، جیسے ہی وہ تھیلا کھولتی ہے وہاں تو سونا ہی سونا ہوتا ہے۔ ارے یہ کیا، یہ تو بہت بڑا خزانہ ہے، ارے یہ خزانہ کہاں سے آیا ہوگا؟ ارے یہ خزانہ تو بڑا ہی چمکاری ہے، مجھے لگتا ہے یہ کوئی جادو والا تھیلا تھا، چلو اچھا ہوا اور میرے جنگل کے بہت سارے پکشیوں کے پاس گھر نہیں ہے، میں ان سب پکشیوں کو چھوٹے چھوٹے گھر بنا کر دوں گی تاکہ وہ آندھی بارش دھوپ سے بچ سکیں۔ میرے پاس تو چھوٹا سا یہ گھر ہے، لیکن ہمارے پاس جنگل میں بہت سے غریب پکشی ہیں، ان کو میں یہ گھر بنا کر دوں گی۔ پھر ٹنی کچھ ہی دن کے بعد جنگل کے بہت سارے غریب پکشیوں کو گھر بنا کر دیتی ہے۔ ارے گھر تو سب بن گئے ہیں، اب میں غریب پکشیوں کو سب کو یہ گھر دکھاؤں گی اور وہ سب بہت خوش ہو جائیں گے۔ غریب پکشی اپنے گھر دیکھ کر بہت خوش ہو جاتے ہیں اور ٹنی کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ ٹنی کہتی ہے ارے پکشیوں، شکریہ کی کوئی بات نہیں ہے، یہ تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں خزانہ دیا، اسی میں سے میں نے تم لوگوں کو گھر بنا کر دیا، نہیں تو میری کیا اوقات تھی میں تم لوگوں کو گھر بنا کر دے پاتی، مجھے تو جنگل سے ایک راکھ کا تھیلا ملا تھا، اس تھیلے کو جب میں گھر لے گی تو پھر جب کھولا تو وہ سونا تھا اور اسی سونے کو سیل کر آج میں تم لوگوں کو یہ گھر بنا کر دیا ہے۔ پکشی یہ بات سن کر بہت حیران ہو جاتے ہیں اور آج وہ اپنے گھروں میں رہنے لگ جاتے ہیں۔ ٹنی سب کو اپنے گھروں میں بستا دیکھ کر خوش ہو جاتی ہے۔ ایسے بڑھیا پکشی راستے سے جا رہی اپنے گھر سامان لینے جا رہی تھی، راستے میں رانو کوی اسے آواز دے کر روک لیتی ہے۔ ارے کہاں جا رہی ہو اتنی جلدی جلدی؟ ارے اپنے گھر سے پرانا سامان لے کر جا رہی ہوں نئے گھر میں۔ ارے کیا تم نے نیا گھر بنا لیا؟ ہاں، ہم نے نہیں بلکہ ٹنی نے ہمیں نئے گھر بنا کر دیے ہیں، ٹنی کے پاس اتنا پیسہ کہاں سے آیا؟ ارے ٹنی کو ایک جنگل میں راکھ کا تھیلا ملا تھا، اس تھیلے سے ہی وہ جب گھر لے گی وہ سونا تھا،
अरे क्या कह रही हो बुढ़िया अम्मा, ऐसे कैसे हो सकता है। ये बात सुनकर तो बुढ़िया अम्मा घर को चली जाती है। अरे वो राख का थैला जंगल में तो हमने ही तो फेंका था। अरे वही टुन्नी जब गलेगी सोना बन गया। अरे वही चमकारी सोना था। अरे जाकर कालू कौवे को बताती हूँ, रानू से वो सारा सोना हमें ले लेना चाहिए। वो सोना तो रानो हमारा ही खेतों में था ना। भागती हुई कालू के पास पहुंच जाती है। अरे कालू, वो सोने का थैला था, टुन्नी उठा कर ले गई थी। अरे वो सोने का थैला ही था, हमने सब्र नहीं किया। अरे रानो, सबर की बात नहीं है, वो टुन्नी बहुत ही अच्छी है मन की, इसीलिए वो सोना उसी के नसीब में था। लालच की, इसीलिए वो सोना हमसे छिन गया। अरे कालू, तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो, बिल्कुल ठीक कह रहे हो। अगर मैं लालच ना करती तो वो सोना धन मेरे पास होता। उसी रानों ने जंगल के पक्षियों को उस सोने से घर बना कर दे दिए हैं। अरे हाँ हाँ रानो, देखा वो रानो, वो टुन्नी कितनी अच्छी है। हाँ, रानो और कालू को उनकी अपनी लालच के बारे में पता चल जाता है। तो आज की कहानी से ये सीख मिलती है, हमें कभी भी लालच नहीं करना चाहिए, बल्कि दूसरे पक्षियों का भी ख्याल रखना चाहिए। कहानी अच्छी लगी, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।